अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं स्टूडेंट्स? उम्मीद करते हैं आप अच्छे होंगे। तो आज हम सबक नंबर 2 मतनी क़ायदे का शुरू करने वाले हैं। सबक नंबर 1 हम पढ़ चुके हैं, उसके अंदर हमने पढ़ा था हुरूफ़ मुफ़रदात के बयान में, हुरूफ़ मुफ़रदात के बारे में हमने उसमें जाना था। और इस सबक के अंदर हम हुरूफ़ मुरक्कबात को जानने वाले हैं। पहले सबक में आप जान चुके हैं कि हुरूफ़ मुफ़रदात किसको कहा जाता है। जो तन्हा हुरूफ़ होते हैं, जो अलग अलग लिखे जाते हैं, वो हुरूफ़ मुफ़रदात होते हैं। जैसे अलिफ, बा, ता, ता, इनको अगर हम अलग अलग लिखते हैं, सिंगल लिखते हैं, तो ये हुरूफ़ मुफ़रदात हैं और ये 29 हैं। ठीक है। अब अगर हम इन्हीं हुरूफ़ मुफ़रदात को तन्हा तन्हा ना लिख करके अगर इनको मिला कर के लिख दें, क्या करें, दो या दो से ज़्यादा हुरूफ़ मुफ़रदात को हम मिला दें, तो अब ये मुरक्कब बन जाता है। क्या बन जाता है? ये मुरक्कब बन जाता है। तो सबक नंबर 2 इसी चीज़ के बारे में है, यानी मुरक्कब के बारे में है। तो हम यहाँ पर मुरक्कब को जानने वाले हैं। ठीक है। तो ये देखिए सबक नंबर 2 हुरूफ़ मुरक्कबात, हुरूफ़ मुरक्कबात हम यहाँ पे पढ़ने वाले हैं। तो आइए चलते हैं। पहले हम वैसे ही करेंगे कि इसके जो क़ायदे हैं, जो समझाए हैं, वो क़ायदे हम पढ़ेंगे। उसके बाद हम मश्क़ की तरफ चलेंगे, यानी इसकी तरफ हम ये जो मश्क़ है, इसकी तरफ हम फिर चलेंगे। ठीक है। लेकिन इससे पहले हम क़ायदे जान लेते हैं। तो आइए शुरू करते हैं। तो यहाँ पर ये लिखा हुआ है, दो या इससे ज़ायद हुरूफ मिलकर एक मुरक्कब बनता है। यानी कि दो हुरूफ या इससे ज़्यादा हुरूफ को अगर हम मिला दें तो वो एक मुरक्कब बन जाता है। तो एक मुरक्कब ये क्या है? ये एक मुरक्कब है। लेकिन अगर इसी हम यहाँ से कहें, यहाँ से लेकर यहाँ तक, ये मुरक्कब नहीं है बल्कि मुरक्कबात हैं, यानी एक से ज़्यादा हैं। तो एक से ज़्यादा जो हुरूफ को मिला करके हम क्या बनाते हैं? लफ्ज़ बनाते हैं, तो वो मुरक्कबात हो जाते हैं। और अगर सिर्फ एक है इस तरह से करके, तो वो मुरक्कब होता है। ये चीज़ आपको समझ में आ गई होगी। चलिए फिर आगे चलते हैं। तो देखिए नीचे लिखा हुआ है, मुरक्कब हुरूफ को मुफरद हुरूफ की तरह अलग अलग पढ़ें। यानी कि इनको मिला कर के तो हम लिखेंगे, लेकिन यहाँ पर अभी हम हुरूफ को पहचान रहे हैं। तो यहाँ पर हम इस तरह से नहीं पढ़ेंगे, ला ला, ऐसे नहीं पढ़ेंगे, बल्कि हम किस तरह से पढ़ेंगे? हम पढ़ेंगे लाम अलिफ, यानी तोड़ करके इनको हम पढ़ने वाले हैं। हिजे से हम इसको पढ़ने वाले हैं, अलग अलग करके इसको हम पढ़ेंगे, मुफरद अंदाज में हम पढ़ेंगे। क्यों? इसलिए कि ताकि हमें अभी पहचान हो जाए। लेकिन जब हम आगे सबक में जाएंगे तो फिर हम इनको मिला करके पढ़ेंगे, जिस तरह से लफ्ज़ बनते हैं। चलिए तो शुरू करते हैं आगे। और आगे लिखा हुआ है, इस सबक में भी, ठीक है, इस सबक में भी तलफ़ुज़ की अदायगी का ख़ास ख़याल रखते हुए मारूफ़ यानी अरबी लहजे में पढ़ें। तो इस सबक को भी हम अरबी लहजे में पढ़ेंगे, यानी बा ता ता, इस तरह से पढ़ेंगे, ना कि बे ते से। आगे चलते हैं। तो ये लिखा हुआ है, दो या इससे ज़ायद हुरूफ मिलकर लिखे जाते हैं। ठीक है। जब दो या इससे ज़ायद हुरूफ मिलकर लिखे जाते हैं तो उनकी शक्ल कुछ बदल जाती है। अक्सर हुरूफ का सर लिखा जाता है और धड़ छोड़ दिया जाता है। तो जब हुरूफ होते हैं उनको मिला कर के लिखते हैं तो उनकी शक्ल कुछ बदल जाती है। जैसे आप देखेंगे कि बा को किस तरह से लिखते हैं, इस तरह से लिखते हैं बा को। लेकिन यहाँ पर ये क्या है, बा अलिफ के साथ लिखा हुआ है, तो शक्ल आपको बदली हुई नज़र आ रही होगी। क्यों? ये छोटा सा नज़र आ रहा होगा। तो यही बता रहे हैं कि जब हम हुरूफ को लिखते हैं तो उनका जो धड़ है, जो नीचे का हिस्सा है, अगला हिस्सा है, उसको छोड़ दिया जाता है और उसका सर लिख दिया जाता है। ठीक है। अब यहाँ पर ये बता रहे हैं, यहाँ पर देखिए, जो हुरूफ मुरक्कब होने की हालत में एक जैसे लिखे जाते हैं उनकी नुक्तों के रद्दो बदल से पहचान करें। ठीक। तो नुक्तों के रद्दो बदल से उनकी हम पहचान करेंगे। जैसे कि बा है, ये बा है, नून है, ता है, तो इनको जब लिखते हैं तो ये एक जैसे लिखे जाते हैं। लेकिन पहचान कैसे होगी? पहचान नुक्तों से होगी। अगर इस तरह की शक्ल है और नुक्ता नीचे है तो वो बा है, और अगर नुक्ता ऊपर है तो वो नून है। अगर नुक्ते एक नहीं दो हैं और वो ऊपर है तो वो ता है। इसी तरह की शक्ल बनी हुई है, लेकिन नुक्ते कहाँ हैं? दो हैं और नीचे हैं तो वो या होता है, और अगर नुक्ते तीन हैं और ऊपर हैं तो वो
تا ہوتا ہے، تا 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 ہوتا ہے۔ چلیے آگے چلتے ہیں، اب اس کی مشق کی طرف بڑھتے ہیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الف لام، الف لام الف، یہ دونوں لام الف لام الف ہیں، ٹھیک ہے، تھوڑا سے الگ الگ انداز میں ان کو لکھا گیا ہے۔ با الف نون الف، دیکھیے اس میں ایک چیز غور کرنے کی ہے، جب ہم نے حروف مفردات پڑھے تھے تو اس میں ہم نے دیکھا تھا کہ کچھ حروف زیادہ کھینچ رہے تھے، کچھ حروف کم کھینچ رہے تھے، یعنی ہم کچھ حروف کو زیادہ کھینچ رہے تھے اور کچھ کو کم کھینچ رہے تھے۔ تو یہاں پر بھی اس چیز کا خیال رکھیں گے، جو حروف وہاں پر یعنی حروف مفردات کو پڑھتے ہوئے ہم زیادہ کھینچ رہے تھے، ان کو یہاں پر بھی تھوڑا سا زیادہ کھینچیں گے۔ تو نون وہاں پر زیادہ کھینچ رہا تھا تو یہاں پر بھی زیادہ کھینچے گا۔ نون الف تا الف یا الف تا الف شین الف، یہ شین ہے، شین بڑا شین، ٹھیک ہے، شین الف، یہ نقطوں والا شین ہے۔ سین الف فا الف قوف الف جیم الف، تو یہ جو قوف ہے یہ پر ہوگا، کیا ہوگا؟ پر ہوگا، کیونکہ یہ حروف مستعلیہ میں سے ہے، اور حروف مستعلیہ جو ہوتے ہیں وہ پر ہوتے ہیں، اور حروف مستعلیہ کتنے ہیں؟ 7 ہیں۔ تو جو بھی بلو کلر میں اس میں آپ کو نظر آئیں گے وہ سب کے سب حروف مستعلیہ ہیں، اور ان حروف کو ہم پر کریں گے یعنی موٹا پڑھیں گے۔ چلیے آگے چلتے ہیں۔ خو الف ہا الف، تو ہا ہے، اس کو ہا پڑھیں گے، نہ کہ ہا ہا ہا، ایسے نہیں، ہا کیا پڑھیں گے اس کو؟ ہا، ٹھیک۔ عین الف غین الف صاد الف، تو صاد کو بھی ہم یہاں پر پر کرنے والے ہیں، صاد کو بھی، کیونکہ یہ حروف مستعلیہ میں سے ہے۔ ضاد الف تو الف، یہ بھی پر کریں گے، تا نہیں پڑھیں گے اس کو، تا الف ایسے نہیں پڑھیں گے، بلکہ تو الف ظا الف میم الف ہا الف کاف الف لام با کاف با کاف تا کاف تا کاف فا طا با سین لام شین لام صاد لام ضاد لام فا لام قاف لام عین لام غین لام، ان کو ہم حلق سے ادا کریں گے، عین کو بھی اور غین کو بھی ہم حلق سے ادا کرنے والے ہیں۔ کاف لام کاف نون طا نون ظا نون، تو یہ طا اور ظا ہیں، یہ بھی پر ہوں گے، ٹھیک ہے، ان کو آپ پر کر کے پڑھیے گا۔ جیم دال خو دال حا دال عین دال غین دال خو ذا خو ذا حا را با را یا را، را پر ہوگا، را پر زبر اور پیش آتا ہے تو وہ پر ہوتا ہے، اس کو ہم را پر زبر کی طرح ہم پڑھ رہے ہیں، را را، تو اس کو پر کریں گے، ٹھیک ہے۔ طا را ظا را با
میم نون میم تا میم یا میم ثا میم شین میم لام جیم عین جیم ح جیم. کیا ہے؟ ہا ہے. اوپر والا کیا ہے؟ وہ ہا ہے اور نیچے جیم ہے. تو پڑھیں گے اس کو ہا جیم با جیم با عین یا غین. نیچے چلتے ہیں. نون صاد فا صاد قاف ضاد. دیکھیے دونوں پر ہوں گے، قاف بھی اور ضاد بھی، دونوں کو پر کر کے ہمیں پڑھنا ہے. ٹھیک ہے. با سین یا سین تا سین فا قاف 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 شین قاف سین قاف عین قاف. جو حروف ہے نا، ان کی ادائیگی کا ہمیں اچھا سے خیال رکھنا ہے. جو حرف جیسے ادا ہوتا ہے اس کو ویسے ہی ادا کرنا ہے. ہا قاف لام کاف فا کاف قاف کاف. تو یہ اس میں پہلا قاف، پہلا والا پر ہوگا اور دوسرا پر نہیں ہوگا. قاف کاف. ٹھیک ہے. کاف واو ہا واو میم واو با یا نون یا تا یا حمزہ واو. یہ حمزہ واو، حمزہ اس کے اوپر ہے اور واو یہ الگ ہے. تو لیکن جب ہم اس کو ملا کر کے لکھتے ہیں تو یہ حمزہ پڑھا جاتا ہے. اگر واو کے اوپر حمزہ آ جائے تو پھر وہ حمزہ ہی پڑھا جاتا ہے. لیکن یہاں پر ہم کیا کر رہے ہیں؟ ہم پہچان کر رہے ہیں. تو حمزہ الگ پڑھیں گے اور واو کو الگ پڑھیں گے. ٹھیک ہے. حمزہ یا چلتے ہیں نیچے کو. با تا نون تا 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 یا تا. تو یہ دونوں تا ہیں. ٹھیک ہے. یہ بھی تا ہے اور یہ بھی تا ہے. یہ لمبی تا ہوتی ہے اور یہ والی یہ گول تا ہوتی ہے. ٹھیک ہے. عین تو فا ظا با لام با با ہا میم با عین دال عین با دال ح میم دال ہا لام کاف یا ہا با خ تو فا ثا میم نون ح سین نون فا حمزہ تا سین خ تو. یہ 4 لائن اور رہ گئی ہیں، ان کو بھی ہم مکمل کر لیتے ہیں اور یہ سبق بھی مکمل ہو جائے گا. خ لام قاف فا لام قاف عین لام
قاف نون صاد را قاف تا لام یا لام جیم. تو یہ جو ہے یہ لام ہے، ٹھیک ہے، یہ لام پڑھا جائے گا. تا جیم دال طا با عین با لام غین نون نون فا سین جیم نون تا سین حمزہ لام قاف سین طا صاد فا تا شین میم سین خا شین یا غین یا را غین با را میم طا را عین شین را عین سین را ظا لام لام شین کاف را با سین میم. تو یہ سبق ہمارا یہاں پر مکمل ہو گیا ہے. آپ اس کی پریکٹس کر کے ان کو پڑھنا سیکھ سکتے ہیں. انشاءاللہ امید کرتے ہیں کہ آپ اگلا جو سبق ہمارا آنے والا ہے اس کو بھی اچھے سے پڑھیں گے، اور یہ سلسلہ جو شروع ہے اس کو آپ پڑھتے رہیں گے، اور اس کو پڑھ کر کے انشاءاللہ ہمیں قوی امید ہے کہ آپ قرآن مجید پڑھنا سیکھ جائیں گے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.